अस्सलाम वालेकुम स्कॉर्पियोज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये हफ्ता 16 अगस्त से शुरू होकर 22 अगस्त तक चलेगा। पहले 4 दिन पिछले ही हफ्ते का मोमेंटम चलता रहेगा एंड फिर 20 अगस्त को नया चांद होगा और ये मुहर्रम का चांद है स्कॉर्पियोज। मुहर्रम का चांद मतलब इस्लामिक कैलेंडर का पहला महीना, ये न्यू ईयर होगा इस्लामिक कैलेंडर का और 1442 हिजरी शुरू हो जाएगी। नया चांद इंसानी नेचर पर इमोशनल साइड पर बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट्स डालता है। ये जो नया चांद होने जा रहा है ये आपके यहाँ 10th हाउस में होगा। नए चांद की वजह से फीलिंग्स डेवलप होती हैं, इमोशनल अटैचमेंट्स प्रोड्यूस होती हैं, इमोशंस प्योर होते हैं, सिंसियर होते हैं। होगा ये 2.25 दिन के लिए क्योंकि चांद बहुत स्पीडी प्लैनेट है, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता है। 20 तारीख को अगर अपीयर हुआ मगरिब के वक़्त तो 21 तारीख और 22 तारीख और 23 तारीख के सुबह सुबह ये वहाँ से हट जाएगा और अगले हाउस में चला जाएगा। लेकिन इसके एडवांटेजेस सुने। हर नया चांद ह्यूमन इमोशंस पर न्यू मैच्योरिटी एंड न्यू बूस्टिंग लेकर आता है। क्योंकि ये 10th हाउस में होने जा रहा है तो इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट आपके कैरियर से रिलेटेड होगा, सोर्स ऑफ इनकम से रिलेटेड होगा, जॉब से रिलेटेड होगा, जॉब पर होने वाले हालात से रिलेटेड होगा एंड यू फील मोर ड्यूटीफुलनेस, ज़्यादा जिम्मेदारी का एहसास 20, 21, 22 तारीख तक आपके अंदर रहेगा। इसके बस बहुत सारे प्रॉब्लम्स रिजॉल्व होंगे, जैसे आपका दिल लगेगा, उकताहट ख़त्म होगी, साइकोलॉजिकल प्लेजर मिलेगा और क्योंकि वो कैरियर से रिलेटेड है तो मटेरियल एडवांटेजेस भी मिलेंगे एंड इस तरह की और चीज़ें जैसे इमोशनल सेटिस्फैक्शंस की वजह से आपको लाइफ अच्छी लगेगी, खाना पीना अच्छा लगेगा, मौसम अच्छे लगेंगे, अचीवमेंट्स की एवज़ आपके अंदर फ़ख्र पैदा होगा, अचीवमेंट्स के एवज़ या इमोशनल सेटिस्फैक्शन के एवज़ आपको रिश्ते अच्छे लगेंगे, मुंह का जायका अच्छा हो जाएगा। इतनी चीज़ें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं क्योंकि इमोशंस जो है ये ह्यूमन नेचर की एक फ़ोर्स है, वो किसी भी सिमत में जाकर अपने फ़ायदे दे सकती है। जो दूसरा एडवांटेज है स्कॉर्पियोज वो सूरज का 11th हाउस में अपीयर होना है। पहले आप इसके रूल्स समझिए। ये 10th हाउस में 2020 की सबसे अच्छी पोजीशन पर था, तो अब ये 11th हाउस में चला गया है तो एक सादा लफ्ज़ों में या कॉमन सेंस में ऐसा लगेगा कि जैसे जब बहुत अच्छी पोजीशन पर से गुजर गया है तो अब पोजीशन अच्छी नहीं रही, बट ऐसा नहीं है। रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक ऐसा है कि अगर कोई प्लैनेट पिछले हाउस में बहुत ताकतवर हो, बहुत प्रोडक्टिव हो और जब वो अपनी ऑर्बिटल मूवमेंट के एवज़ नेक्स्ट हाउस में जाए और वहाँ पर भी वो फ्रेंडली हो तो वो पिछले हाउस के एडवांटेजेस भी कैरी करता है। तो अब आप इसके एडवांटेजेस सुनिए। वो 10th हाउस वाले कैरियर एडवांटेजेस, जॉब स्विचिंग, प्रॉफिटेबल सेक्टर, प्रॉफिट्स क्रिएट होना एवरी सेक्टर में, वो तो सभी मुयस्सर रहेगा। बट 11th हाउस में इंडिविजुअल बिजनेसेस को बहुत एडवांटेज होगा, दोस्तों की सपोर्ट मुयस्सर रहेगी, आप भी डिसीजन बहुत पुख्ता राइट टाइम पर और एग्जैक्टिव वे में ले सकेंगे। हाउस वाइफ्स को भी इसका बहुत फ़ायदा होगा कि वो ब्रेव डिसीजंस लेंगी और उनके हेल्थ के लिए ये वाला सन बहुत अच्छा रहेगा। एंड इसके अदरवाइज एडवांटेजेस क्या हैं कि न्यू पाथ्स मिलेंगे, न्यू इनिशिएटिव्स मिलेंगे, न्यू रिसोर्सेज मिलेंगे, मल्टीटास्किंग मिलेगी, रिस्क टेकिंग नेचर मिलेगी, कैप्टन स्किल्स मिलेंगी, पब्लिक इमेज मिलेगा एंड आपसे सीनियर्स के साथ आपके ताल्लुकात बेहतर हो जाएंगे। थ्रेट्स, वो खराबियां जो आपके कैरियर को नुकसान पहुंचा सकती थी, उन खराबियों का खात्मा एक्सपेक्टेड है जब सन 11th हाउस में जाएगा और 10th हाउस के एडवांटेजेस को भी कैरी करेगा क्योंकि उस महीने किए हुए फैसले अभी तक पॉजिटिव ही रहेंगे, उन्हें किसी तरह की रुकावट का सामना नहीं करना पड़ेगा। और मरकरी तो अभी भी 10वें ही घर में है एंड मरकरी ही तो फहमो फरासत का प्लैनेट था और उसे पूरा महीना जो ट्यून किया है सूरज ने, उस ट्यूनिंग से जो मोमेंटम मरकरी का प्रोड्यूस हुआ है वो अलग से आपको एडवांटेजेस देगा। सूरज की वजह से तो अच्छा टाइम है सिर्फ या स्किल्स अच्छी हैं, मरकरी की वजह से तो फहम, फरासत, प्लानिंग, एक्यूरेट टाइम, एग्जैक्टिव डिसीजंस, जहनी कारकर्दगी, कुव्वत हाफजा, अंदाज़े गुफ्तगू, पब्लिक इमेज, ये सब अच्छा हो जाएगा और इसका फ़ायदा हर ही स्कॉर्पियो दर्जा बदर्जा उठा सकते हैं। अगर हाउस वाइफ्स हैं तो उस दर्जे के फ़ायदे, क्रिएटिव स्कॉर्पियोज हैं तो उस दर्जे के फ़ायदे,
ایگریکلچر سے ریلیٹڈ ہیں تو اس درجے کے فائدے، کھلاڑی ہیں تو اس درجے کے فائدے، یا کیونکہ مارس بھی آپ کے ہاں 6 ہاؤس میں پازیٹیو فارم میں ہے، تو اگر آپ گورنمنٹ امپلائی ہیں، ملٹری میں ہیں، یا پھر آپ ڈاکٹر ہیں یا وکیل ہیں، یا ادروائز آپ کے کوئی ایسا بزنس ہے جس میں انداز گفتگو بہت معنی رکھتا ہے، تو آپ ان سب سیکٹرز میں اچھے۔ لیکن ایسے ہی اسکارپیوز وقت سے فائدہ لیں گے جنہیں وقت کی قدر ہے، جنہیں اپنی صلاحیتوں کا یقین ہے، جو آلریڈی اپنے آپ کی اپنی صلاحیتوں سے اپنا لوہا منوا چکے۔ ایسے اسکارپیو جو ابھی تک اتنے پازیٹیو سیزنز لے کر 22 جولائی سے 22 اگست والا سیزن آپ کا 2020 کا سب سے اچھا سیزن تھا، اگر اس میں بھی کوئی اسکارپیو کامیاب نہیں ہوا ہے تو بینگ اے پروفیشنل میں اسے ضرور کہوں گا کہ وہ اپنی پرسنل ڈائگنوسس کی طرف جائے، وہاں پر کوئی نہ کوئی ریزسٹنس، کوئی نہ کوئی سکنس ضرور ہوگی جس کی وجہ سے وہ گرو نہیں کر پا رہا، اس کو برتھ انالیسس کی ضرورت ہے، ایٹ دا ٹائم آف برتھ کوئی نہ کوئی پرابلم تھی۔ وہ چیزیں ڈائگنوز کرنے کے لیے آپ کو پرسنل چارٹ کی طرف جانا پڑے گا، اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پر رابطہ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے اسکارپیوز میں، کئی دفعہ اس بات کا یہاں پر اظہار کر چکا ہوں، امید کرتا ہوں آپ اس بات کو سمجھتے ہوں گے۔ اب اگلی بات جو ریمیڈیز سے ریلیٹڈ ہے، جو تو ایوریج اسکارپیوز ہیں اور اپنی جنرل کوششوں سے جو ریوارڈ انہیں مل رہا ہے اور اس سے وہ سیٹسفائی ہیں، دین فائن، وہ پھر صرف اوپل پہن لیں یا اوپل کی ریپلیسمنٹ میں روبی پہن لیں، ساتھ میں سورہ شمس ڈیلی پڑھیں 5 دفعہ ہر نماز کے بعد، اور سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کثرت سے کنسیڈر کریں، گن کے نہ پڑھیں، زبانی یاد ہے تو جب بھی موقع ملے وہ پڑھیں، تو ان کی ایوریج پرفارمنسز آئیڈیل پرفارمنسز میں بدل جائے گی، اور جو آئیڈیل ہیں ان کا تو کیا ہی کہنا، وہ تو آگے ہی جائیں گے۔ بٹ جو سکھ یا کمزور اسکارپیوز ہیں وہ اپنی پرسنل ڈائگنوسس کے بعد سٹون پہنیں، اس سے پہلے اگر وہ پہننے کی کوشش کریں گے اور پھر بعد میں ڈائگنوسس کی طرف جائیں گے پرسنل کیلکولیشنز میں، تو ہو سکتا ہے کہ ان کا وہ سٹون اوپل یا روبی بائی کرنا اتنا مفید نہ رہے اور ریمیڈی کوئی اور ہو جائے، اس لیے ابھی تھوڑا سا رکا جائے، جب آپ اپنی پرسنل ڈائگنوسس کروا لیں تب آپ اپنی سٹون کی طرف جائیے۔ اس کے لیے میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا کہ آپ کو کیا میتھڈ استعمال کرنا ہے پرسنل ڈائگنوسس کا، یہ نمبروں پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آخری بات جو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اگر کسی کا گولڈن ٹائم چل مطلب گزر کے گیا ہو اور وہ اسٹیبلش اپنی ابیلٹیز کو اسٹیبلش کرے اور اس مومنٹم کو کیری کر لے، تو سمجھ لے وہ سکسیسفل نیچر کا آدمی ہے، مطلب اسے ایک سرٹن پیریڈ ملا کامیابیوں کا، عزت کا، رشتوں کا، صحت کا، فیس ویلیو کا، مٹیریل ایڈوانٹیج کا، اس نے اسی ٹائم میں اپنے بیج بوئے اینڈ دین کنٹینیو کر گیا، کامیاب ہے، اسے کوئی ضرورت نہیں کسی بھی طرح کی پریشانی کی۔ دیٹ مینس کہ اسے صرف ایک مومنٹم چاہیے تھا، ایک سٹارٹ چاہیے تھا، اور سٹارٹ اسے مل چکا ہے 2020 میں۔ اور جو ایوریج پیپل ہیں اگر وہ سورہ شمس پڑھ کر یا روبی پہن کر اپنے آپ کو بیسٹ کر لیتے ہیں تو وہ بھی سکنس سے باہر آ گئے، لیکن جو ویک ہیں انہیں اپنے ٹریٹمنٹس کی طرف جانا پڑے گا، اور وہ خود جانتے ہیں۔ میں تو ڈائگنوسس کے بعد بتاؤں گا، بٹ ویک اسکارپیوز کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ ویک ہیں، ان کے آئیڈیاز ان کے اندر چل رہے ہوتے ہیں لیکن ان کو ریوارڈ نہیں مل رہا ہوتا، تو ان کی ویکنیس ان کو خود شو کر دیتی ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ۔ یہ اس ہفتے کی انفارمیشنز تھی اسکارپیوز، امید ہے کہ آپ کو کیلنڈر سمجھ آیا ہوگا، نیا چاند کی پوزیشن، محرم کی اطلاع، ایموشنل گروتھ، پھر ساتھ میں سن کی چینجز، یہ آپ کو سمجھ آئی ہوں گی۔ سو یہ اس ہفتے کی انفارمیشنز تھی اسکارپیوز، امید ہے اس سے آپ وقت کے بیہیویئر کو اچھے انداز سے سمجھ جائیں گے اور صلاحیتوں کو صحیح سمت میں استعمال کر کے اپنی زندگی کی کامیابیاں حاصل کریں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، جاتے جاتے ہمیشہ کی طرح میری 2 درخواستیں، ایک تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، دوسرا چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے ہماری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔